गंडापुर साहब डी चौक नहीं आएंगे। सबसे पहले मैंने ये कहा था। बिल्कुल। नंबर एक। नंबर दो ये कि जब वो डी चौक नहीं आए तो फिर केपीके हाउस क्यों गए और डी चौक क्यों नहीं गए? सवाल यहां से शुरू होना चाहिए। हाँ। नंबर तीन ये कि ये पार्टी का एक पुराना तरीक़ेकार है कि लावारसों की तरह मासूम नौकरी पेशा लोग जो केपीके गवर्नमेंट के लोग हैं उनको लाते हैं, उनको दंगे पैर अफसरों को ड्यूटियों पे लगाकर बेर वगैरह छोड़ के चले जाते हैं। फैसल वाडा साहब ये बताइएगा कि वो केपी हाउस क्यों चले गए अली अमीन गंडापुर साहब, जबकि उनको तो डी चौक जाना था, कारकुनान तो वहां वेट कर रहे थे, क्या एक बार फिर पैटिस खाने चले गए थे? देखिए ये ड्रामेबाजी सिर्फ गंडापुर की नहीं है, कौम समझ गई है, उसकी अपनी आवाम समझ गई है, और बाकी भी तो लीडरान जो हैं वो बैठे हुए थे कब्रों के अंदर, बंद कब्रों के अंदर। उनमें से कुछ तो है 4-5 पार्टियां छोड़ के आए हैं जिनको मैं टॉयलेट पेपर कहता हूं उन पॉलिटिकल पार्टीज का, कि वो फ्लश से आए हैं बिकॉज ऑफ द रीजन कि 5 पार्टियां छोड़ के यहाँ तुरम खाने की बातें कर रहे हैं, ड्राइंग रूमों में बैठ के वीडियोस बना के भेज रहे हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हमारे कारकुनों कुछ किया। दूसरा, एक आदमी शहीद हो गया, एक गरीब मासूम पुलिस वाला हमारा मारा गया। आपने कराची के अंदर जो इंसिडेंट हुआ, किसने ये, मैं बार बार कहता रहा तीसरी कुव्वत कुछ ना कर दे, इधर खुदा ना खासा कुछ ना कर दे। केपीके से भी जो लोग आए हुए वो भी अपने ही पाकिस्तानी है, कोई भारत की फौज थोड़ी है। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं जयशंकर को आप हमारे अपने धरने बुला ले, ये इनका प्रोग्राम था सैबोटाज करना। ठीक है जी, इतनी घटिया सियासत एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन की सियासत की तरफ चल पड़ी और वही हाल होगा। फर्क ये वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है तो वो फिर भी सांस ले सकता है, सकून से खाना खा सकता है अपने घर में बैठकर, यहाँ आ नहीं सकता। ये यहाँ बैठे हुए यहाँ तकलीफों में रहेंगे, इनके लिए मजीद खड्डा खोदा। ये पार्टी लेकिन आई हैव अनदर क्वेश्चन फैसल वाडा साहब, आपने बड़ा अच्छा इसका तज्जिया दिया, लेकिन एक और बारीक पॉइंट है, वो ये कि केपी हाउस में अगर वो जाते हैं और पुलिस भी पहुंचती है, रेंजर्स भी पहुंचती है उनकी गिरफ्तारी के लिए, लेकिन वो वहाँ पे मौजूद नहीं होते, फिर मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला की हैसियत से बताते हैं कि वो हमारे पास थे ही नहीं। कहाँ कैसे निकल गए वहाँ से? आपको मालूम है कि वो डिग्गी में बैठ के निकल गए, हुकूमत को मालूम क्यों नहीं हुआ, स्टेट को क्यों नहीं पता चला ये बात? देखिए बड़े आपने अच्छा सवाल किया है, मेरी बड़ी क्लैरिटी इसके अंदर है कि देखिए ये आदमी को लाल जुराबे पहनने से नहीं होता, खून लाल होना चाहिए। हैट पहन के आप रैट और कैट की तरह सियासत नहीं चला सकते, ना हुकूमतें चला सकते हैं, ना ही आप वज़राओं से ये कहला सकते हैं कि आप मुसलमान हैं, आप बहुत अच्छे भाई हैं, आप हमारे दोस्त हैं, आप सोच लेंगे आपको मैंने टॉफी दी थी, बकरा ईद में मैंने गोश्त भिजवाया था, जुमे की नमाज में मैंने आपको सलाम किया था, आपको याद है मैंने टाटा बाय बाय की थी। ये कोई तरीका है? आप खड़े हो अपनी बात के ऊपर कि भाई कोई गवर्नमेंट कोई कानून अपने हाथ में लेगा, गैर कानूनी चीज करेगा, गवर्नमेंट रिएक्ट करेगी और अपनी रेट को प्रूव करेगी। आप लेटे हुए हैट और कैट और रैट की तरह चल रहे हैं, ये कोई तो इसका मतलब है कि ड्रामेबाजी। दूसरी चीज, मोहसिन नकवी साहब नाकाम हो गए। देखिए ये तो गवर्नमेंट से आप पूछे, गवर्नमेंट ने इतनी हाइप क्रिएट कर दी, ठीक है, मक्खी बराबर मच्छर बराबर लोग थे। कभी आपको मैं कभी आपको मौका मिला तो मैं टिश्यू पेपर में पिरच में एक मच्छर दे दूंगा आपको भरा हुआ और कहूंगा तलवार से इसको काटे। आप मरे हुए मच्छर को भी तलवार से नहीं काट सकते। अब मच्छर बराबर आपका प्रोटेस्ट था, आपने इतनी हाइप क्रिएट कर दी, ये बद वो बद, दुनिया आजाद, किसी जिसको पता भी नहीं था उसके पास चल गया क्योंकि उसकी अपनी आम जिंदगी तकलीफ में आ रही थी। दूसरा है कि देखिए जी, जब आप पुलिस आगे से जाएगी और पीछे नहीं कॉर्डन ऑफ करेगी तो इसके लिए रॉकेट साइंस तो नहीं चाहिए। पीछे उमर रही सबका घर है, इतना बारीक पॉइंट है ना आप जिस पे बात कर रहे हैं फैसल वाडा साहब, लेकिन इस पे किसी की तो नाकामी होती है ना, इधर वजीर आजम साहब की नाकामी है या वजीर दाखिला साहब की नाकामी है या कोई तीसरा है तो उसकी नाकामी बता दें, किसी की तो नाकामी है। देखिए तो मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ? अपने वालिद के लिए बात नहीं कर रहा। मेरे वालिद तो लाल जुराब नहीं पहनते, मेरे वाले तो हैट और रैट और कैट की तरह नहीं परफॉर्म करते ना। मैं अपने बाप की बात तो कर ही रहा हूँ, मैं आपसे गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, आपको अपने पैरों पे खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है, और पैरों पे खड़ा होके इलीगल एक्ट को रोकना होगा अपनी रिट से। ये बार बार कभी कहते हैं पुलिस अंदर चली गई, कभी असेंबली में चली गई, हमें पता नहीं चला, हम वो पर लग गए थे, ये ड्रामेबाजी। आप खड़े हो अपनी जगह के ऊपर, खड़े हो के बोले कि इलीगल काम होगा, हम कमर तोड़ देंगे, लिटा देंगे जमीन के ऊपर, जो भी ये काम करेगा। ठीक है, ये कानून का काम होता है। इसमें ये भी बताइएगा, इसमें ये भी बताइएगा कि एक सहाफ़ी हैं, मैं नाम नहीं लूंगी, वो सहाफ़ी ये दावा कर रहे हैं कि उनकी अली अमीन गंडापुर साहब से गुफ्तगू हुई है और उस गुफ्तगू में ज़ाहिर है कि एक तो अली अमीन गंडापुर साहब फिल्म की एंट्री की तरह गायब हो गए और फिर फिल्म के एंड पे जैसे विलन निकल के या हीरो, आप उसको जो भी नाम दे दें, निकल के आता है, वैसे वो
آتے ہیں کے پی اسمبلی میں ایک دبنگ سی انٹری مارتے ہیں اور آ کے آئی جی جو اسلام آباد ہے اس کو للکارتے ہیں. یہ جو اتنے بیچ میں غائب رہے ہیں, یہ کہاں آپ پارا میں رہے ہیں, کہیں اور رہے ہیں, کسی سیف ہاؤس میں رہے ہیں, اس کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں میری بات سنیں, جب آدمی بھگوڑا ہوتا ہے تو کسی ہاؤس میں نہیں ہوتا وہ, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ انہوں نے تو اپنی ساری کہانی خود بیان کی ہے نا, میں نے تو نہیں بیان کی, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ یہ پروپیگنڈا پورا دن چلایا پی ٹی آئی نے کہ ان کو ادارے لے گئے, اداروں نے اٹھا لیا. کچھ تجزیہ کار اور جو عہدے داران تھے پی ٹی آئی کے, ان کا تو منہ کالا ہو گیا کل, جو اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے کہ ان کو اٹھا کے لے گئے, ان کو فلانا کر دیا, ڈھماکہ کر دیا. ان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. دے شوڈ بی کوسچنڈ کہ آپ کیسے بدنام کر رہے تھے پاپولر ویو کے اوپر. انالیسس دینے بیٹھ گئے, سب باپ بنے ہوئے تھے سب, ٹھیک ہے. اب وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے, ان کا منہ بھی کالا ہوا, عہدے داران کا بھی منہ کالا ہوا. اور پی ٹی آئی کے ورکرز, دیکھیں ایک تو پبلک نہیں تھی, پنجاب میں کوئی نہیں نکلا, یہاں کوئی نہیں نکلا, وہاں کوئی نہیں نکلا. آپ 2200-2500 آدمی کے پی کے کی حکومت کی مشینری آپ نے یوز کی, بلڈوزرز, ایمبولینسز, ڈوزرز, واٹر کیرنز, شیلس, اسلحہ, پولیس کے افسر, کے پی کے گورنمنٹ کے آفیشرز, ان کی گاڑیاں, سب کچھ وسائل آپ نے 149 کے تحت آپ اپنے وسائل کسی دوسرے صوبے یا فیڈرل کے اوپر چڑھائی کے لیے نہیں کر سکتے. وہ سب یہاں چھوڑ چھاڑ کے آپ بھاگ گئے. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ تمہارا باپ یہاں کھڑا ہے, پھر وہ کہہ رہے تمہارا باپ یہاں کھڑا ہے, تمہارا باپ یہاں کھڑے ہیں سارے تمہارے باپ, آؤ, ٹھیک ہے. جو والی بات ہے, یہ مولا جٹ کی سیاست. Is this the way to go forward? آپ افغان پالیسی کے اندر فیڈریشن کو چھوڑ کے چلے آتے ہیں, کیا ملک توڑنے کی آپ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. کبھی آپ ہندوستان کے وزیر خارجہ کو بلا لیتے کہ ہمارے دھرنے میں آؤ, احتجاج میں شرکت کریں. why to address لیکن اس سارے نقشے کے اندر what I get is کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہے عمران خان صاحب, یا پاکستان تحریک انصاف کو اتنا نقصان اسٹیبلشمنٹ یا گورنمنٹ نے نہیں پہنچایا جتنا پاکستان تحریک انصاف کے اپنے لوگوں نے پہنچایا. اور یہ بات آپ مسلسل آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں. یہ بات تو خیر علیمہ باجی بھی کہہ چکی ہیں, عمران خان صاحب کی جو بہن ہے, کہ عمران خان صاحب کو نکالنے کے لیے کوئی سیریس ہی نہیں ہے. لیکن ایک چیز یہاں پہ کلیئر کر دیں کہ کیا یہ پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ فیصل واوڈا صاحب, علی امین گنڈاپور صاحب نے اپنی چیف منسٹر کی کرسی بچائی ہے اور سیکریفائز عمران خان کو کر دیا یا پارٹی کو کر دیا, یا بچا بھی لیے کہ نہیں بچائی, آنے والے دنوں میں یہ بھی نہیں رہے گی؟ دیکھیں میں اس کے بارے میں پریڈکشن کر چکا ہوں, اور دیکھیں عمران خان صاحب کو بھی یہ باتیں ساری پہنچ جائے گی, اور میں 2 سال سے کہہ رہا ہوں. دیکھیں گنڈاپور نے ایک بڑی اچھی بات کی, اس نے کہا کہ 9 مئی کے بعد جو پارٹی سے نکلا ہے وہ غدار ہے. میں تو 9 مئی کے اندر نہیں تھا, نہ میں سرنڈر کر کے آیا تھا, میں تو اس سے بھی کئی مہینوں سال پہلے نکال دیا گیا تھا, ٹھیک ہے. تو میں تو اس میں نہیں تھا, تب تو عروج پہ پارٹی بھی تھی اور خان صاحب جو تھے وہ چاند پہ بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. تو میں تو اس میں نہیں ہوں. پھر اس نے کہا اصلاح کر لیں, میں بھی اس کو کہتا ہوں اصلاح کر لیں اصلاح, اس سے پہلے اصلاح کا ٹائم ہی ختم ہو جائے. وہ ان قریب ختم ہونے کی اینڈ پہ آ چکا ہے. آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف کو ڈگر پہ لے آئے کہ جدھر یہ ایک چھوٹی پارٹی بن جائے گی اگر بنی رہی بھی تو, ٹھیک ہے. عمران خان صاحب کا تو مستقبل اب بلیک ہے, کالا ہے, ٹھیک ہے. قانونی اور دنیاوی طور پہ انہوں نے جہاں اس کو گڑے میں ڈالا, دیکھیں اس کے جیل رہنے پہ ان کی دکانیں چلتی رہے گی. خدا نہ خاصا, اللہ نہ کرے, یہ جو انہوں نے کہا تھا ہم ڈھابا بولیں گے گنڈاپور نے, کہ ہم جیل کا ڈھابا بولیں گے, ایسا پلان ہوتا ہے اور خدا نہ خاصا کسی کو نقصان ہو جاتا ہے, اس پہ بھی یہ سیاست کریں گے. ان کی شکلیں دیکھیں آپ, ان میں سے کتنے لوگ پرانے ہیں. ان میں سے 9 مئی کے بیانات دینے کے بعد بے شرم بے حال لوگ اسی پارٹی کی کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سینٹ کے اندر بھی. میں نے تو اپنی سینٹ کی سیٹ بھی تحریک انصاف کو واپس کر دی تھی کورٹ میں جا کر, کیونکہ مورلی جب میں نہیں رہا اس پارٹی میں تو میں اس کی سیٹ بھی کیوں رکھوں. تو مورالٹی تو ہے نہیں ان کے اندر, نہ ان کے اندر کریج ہے, نہ یہ ڈرامے, ٹوپی ڈرامے, غریبوں کو چھوڑ چھاڑ کے. اب دیکھیں بچوں کو چھوڑ گئے معصوم سڑکوں میں, بارشوں میں خوار, ننگے پیر, باتھ روم نہیں, کھانے کے پیسے نہیں ان کے پاس. اور اس نے ایک اور بات بھی بڑی صحیح کی, اس کے پاس 1 روپیہ نہیں تھا جیب میں, کیونکہ اس کی کروڑوں روپے کی آڈیو آ گئی ہے, ٹھیک ہے. تو صحیح کہہ رہے ہیں, وہ اس کے پاس نہیں تھا, کلمہ سے صحیح پڑا, اس کا 1 روپیہ نہیں تھا, کروڑوں اربوں روپے ہو گئے اس کے پاس.